क्लाउड बर्स्ट, सैलाबी रेले, आसमानी बिजली गिरने से हर तरफ तबाही। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में 242 अफराद जाँ बहक। मरने वालों में 128 मर्द, 8 खवातीन और 13 बच्चे भी शामिल। 2800 अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। आज़ाद कश्मीर रत्ती गली के मकाम से 700 सयाहों को रेस्क्यू किया गया। मूज़ और सैलाबी रेलों से दर्जनों मकानात और पुल भी तबाह। राबिता सड़कों का नामो निशान मिट गया। सैलाबी रेले गाड़ियों को तिनकों की तरह बहा ले गए। आम दरख्त का निज़ाम और ज़राए मवासलात दरहम बरहम। ज़मीनी रास्ते मुनक़ता होने से इमदादी सरगर्मियाँ भी बुरी तरह मुतासिर। ज़िला इंतज़ामिया और मकामी अफराद इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी का इजहार अफसोस। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों से हर चीज़ बलिया में 24 घंटे में 211 अफराद जाँ बहक, 14 जख्मी। बोनेर में सबसे ज़्यादा तबाही, 157 अफराद जान की बाजी हार गए। मरने वालों में 25 खवातीन और 18 बच्चे शामिल। बोनेर की तहसील गदेजी में 120 से ज़ायद लाशें निकाली गईं। तहसील चगरजई में एक ही ख़ानदान के 22 अफराद जाँ बहक। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक तहसील डिगर से 15 लाशें मिलीं। रास्ते जगह जगह से बंद होने पर रेस्क्यू ऑपरेशन में मुश्किलात। पीर बाबा अस्पताल की इंतज़ामिया का कहना है कि 120 से ज़ायद लाशें लाई जा चुकी। खैबर पख्तूनख्वा में कल यौम सोग कौमी परचम सरनिगू रहेगा। बाजोड़, सवात, मित्ता और मैंगोरा में तूफानी बारिशों के बाद खौफनाक सूरत हाल। बाजोड़ की तहसील सालारजई में आसमानी बिजली गिरने से 12 अफराद जाँ बहक, 17 लापता अफराद की तलाश जारी। लोअर दीर के इलाके मैदान सोरी पाव में छत गिरने से 5 अफराद जाँ बहक। बडग्राम के इलाके शिमलाई में 40 अफराद रेले में बह गए। 21 लाशें निकाल ली गईं। मानसहरा में भी तबाही, 16 अफराद जाँ बहक, 26 लापता। सैलाब, तहसील तंगी मंडा हेडवर्क्स के मकाम पर दरियाए सवात में फंसे 15 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। मैंगोरा में सैलाबी सूरत हाल, पानी लोगों के घरों में दाखिल। गोकंद के इलाके में 8 बच्चे सैलाबी पानी में डूब गए, 4 बच्चों की लाशें निकाल ली गईं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का हेलीकॉप्टर MI-17 क्रैश कर गया, 5 अफराद शहीद। हादसा चेंगई बांडा के करीब सोकई में पेश आया। KP हुकूमत ने हेलीकॉप्टर क्रैश होने की तस्दीक कर दी। हेलीकॉप्टर सैलाब के दौरान इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ था। आला हुकाम का कहना है कि हेलीकॉप्टर क्रैश होने की वजूहात ताहाल सामने न आ सकी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का चेयरमैन NDMA से राबता। लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर को खैबर KP की हुकूमत के राबते की हिदायत। नुकसानात का जायजा लेने के लिए मॉनिटरिंग सेल कायम। दूसरी जानिब बोनेर, मानसहरा, शांगला, बाजोड़ और बटकराम को आफतज़दा करार दे दिया गया। शदीद सैलाबी सूरत हाल के बायस वादी नीलम, मानसहरा, सवात को सयाहत के लिए बंद कर दिया गया। सवात के 41 फीडर्स की बिजली मुकम्मल बंद हो गई। NDMA का कहना है क्लाउड बर्स्ट और सैलाब से भारी नुकसान हुआ। बोनेर के 12 देहात क्लाउड बर्स्ट से मुतासिर। रेस्क्यू टीमों की तादाद में इजाफा कर दिया गया। सूबाई हेलीकॉप्टर भी इस्तेमाल किया जा रहा है। चारसदा, बोनेर, मालाकंड बुरी तरह सैलाब से मुतासिर। सूबे में एमरजेंसी नाफिज, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। PTI चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, रेस्क्यू ऑपरेशन में तमाम इदारे हिस्सा ले रहे हैं। मुश्किल घड़ी में आवाम से अपील है हमारा साथ दें। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने कहा, मुश्किल की घड़ी में सियासत से बालातर होकर काम करना चाहिए। पाक फौज हर मुश्किल में अवाम के शाना बशाना। सवात और बाजोड़ के सैलाब मुतासरा इस्लाम में फ्लड रिलीफ ऑपरेशन जारी। पाक फौज की टीमें लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने में मसरूफ। बाजोड़ में हेलीकॉप्टर के जरिए लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है। हेलीकॉप्टर से राशन और अद्वियात की फराहमी भी जारी। पाक फौज की टीमों के आते ही मुतासरीन ने पाक फौज जिंदाबाद के नारे बुलंद किए। पाक फौज के मुताबिक तमाम सैलाब ज़दगान को बहिफाजत रेस्क्यू करने और महफूज मकामात पर मुंतकिल करने तक ऑपरेशन जारी रहेगा।
شدید بارشوں نے گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کا حلیہ بگاڑ دیا۔ مختلف حادثات میں 20 افراد جاں بحق، درجن سے زائد لاپتہ۔ غیزر میں 8، دیامر میں 3 اموات ہوئی ہیں۔ آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں کلاؤڈ برسٹ سے ایک ہی خاندان کے 6 افراد جاں بحق۔ موسلا دھار بارشوں اور فلیش فلڈ سے ندی نالوں میں طغیانی۔ وادی نیلم میں درجنوں گھر، سرکاری عمارتیں، پل اور شاہراہیں مکمل تباہ۔ ضلع باغ سماہنی کے نالوں میں اونچے درجے کا سیلاب۔ بھیمبر نالے میں سیاحوں کی گاڑی بہہ گئی، جس کے بعد تمام افراد کو ریسکیو کر لیا۔ جہلم ویلی، بچیاں بالا اور وادی نیلم میں بھی پانی کے بہاؤ میں غیر معمولی اضافہ۔ کوٹلی میں مسلسل بارش سے دریائے پونچھ میں طغیانی۔ آزاد کشمیر حکومت نے دور دراز کے لیے تعلیمی ادارے بند کر دیے۔ فائبر کٹنے سے گلگت بلتستان بھر میں موبائل سروس بند۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کی زیر صدارت ہنگامی اجلاس۔ دریاؤں کے قریب مقیم آبادی کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کا فیصلہ۔ بارش سے متاثرہ افراد کو فوری مالی امداد دینے کا بھی اعلان۔ اسلام آباد میں بھی بادل برس پڑے، کہیں بوندا باندی، کہیں موسلادھار بارش۔ راول ڈیم میں پانی کی سطح بلند ہونے پر سپل ویز کھول دیے گئے۔ قصور اور عارف والا کے مقام پر دریائے ستلج میں نچلے درجے کا سیلاب۔ کئی مقامات سے حفاظتی بند ٹوٹ گئے۔ سیلابی پانی گھروں میں داخل۔ دریائے چناب میں بھی سیلابی صورتحال۔ کوٹ بیلا میں سینکڑوں گھر سیلاب کی نظر ہو گئے۔ دریا کے قریب رہنے والوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت۔ کراچی میں ہب ڈیم اور ندی میں ڈوبنے والوں کی لاشیں نکال لی گئیں۔ مقبوضہ کشمیر کے ضلع کشتواڑ میں کلاؤڈ برسٹ سے تباہی، 56 افراد ہلاک، 200 لاپتہ ہو گئے۔ مرنے والوں میں 30 سے زائد ہندو یاتری بھی شامل۔ بھارتی میڈیا کے مطابق 40 لاشیں نکال لی گئیں۔ امدادی سرگرمیاں جاری، زخمیوں میں 30 کی حالت نازک۔ پاکستان کسی کو نیوکلیئر بلیک میلنگ نہیں کر رہا، جوہری صلاحیت دفاع کے لیے ہے۔ مودی اپنے بیانات سے گھر میں اٹھا طوفان روکنے کی کوشش کر رہا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے واضح کیا ہے کہ پاکستان کے اثاثے صرف پاکستان کے دفاع کے لیے ہیں۔ میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو میں خواجہ آصف نے کہا کہ پاکستان نے اپنے دفاع میں جنگ لڑی اور جنگ جیتی۔ نریندر مودی کے لیے پاکستان سے جنگ ایک ڈراؤنا خواب بن چکا ہے۔ ٹرمپ نے ایک بار پھر مودی کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا۔ کہتے ہیں پاکستان اور بھارت کے درمیان جھڑپوں میں 6 سے 7 طیارے گرے، میں نے 6 جنگیں رکوائیں۔ روس اور یوکرین پاکستان اور بھارت سے سبق سیکھیں، دونوں ملک جوہری تنازع کی طرف جانے کے لیے تیار تھے۔ لڑائی میں لاکھوں لوگوں کی جانیں جا سکتی تھیں، ہم نے بہت اچھے طریقے سے یہ تنازع حل کروایا۔ امریکی صدر نے ریڈیو انٹرویو میں کہا کہ پیوٹن، زیلنسکی اور میرے درمیان اہم ملاقات ہوگی۔ میرے خیال سے روسی صدر یوکرین امن معاہدہ کرنا چاہتے ہیں۔ ملاقات کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس کا ابھی علم نہیں، ملاقات اچھی نہیں ہوئی تو پابندیاں لگائی جا سکتی ہیں۔ بھارت کی ہٹ دھرمی برقرار، سنتاس معاہدے پر عالمی ثالثی عدالت کا پاکستان کے حق میں فیصلہ ماننے سے انکار کر دیا۔ عالمی ثالثی عدالت نے کہا تھا کہ بھارت سنتاس معاہدے کے تحت مغربی دریاؤں کا پانی پاکستان کے لیے چھوڑنے کا پابند ہے۔ بھارت نے فیصلے پر رد عمل میں کہا، عالمی ثالثی عدالت کو اس مسئلے پر فیصلہ سنانے کا اختیار نہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بنگلہ دیش کے ہائی کمشنر کی ملاقات کے دوران وزیر اعظم نے پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان مختلف شعبوں میں بڑھتے ہوئے تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چینی گارمنٹس گروپ کے وفد کی ملاقات، کہا چین میں پاکستان بزنس کانفرنس جلد منعقد ہوگی۔ پاکستان ٹیکسٹائل کے شعبے میں چین کی مہارت سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، ہماری خواہش ہے چینی صنعتیں پاکستان میں اپنے یونٹس لگائیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وفاقی وزیر پاور ڈویژن سردار اویس احمد لغاری کی ملاقات، ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ سرکاری اشتہارات میں قائد اعظم کی تصویر نہ لگانے کا معاملہ سینٹ تک جا پہنچا۔ سینیٹر فیصل جاوید کی نشاندہی پر وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا تحقیقات کروانے کا اعلان، کہا ہم سب بانی پاکستان کے پیروکار ہیں، اس کاروان میں میر کارواں قائد اعظم محمد علی جناح ہیں، آپ ہمارا فخر ہیں، تحقیقات سے ایوان کو آگاہ کیا جائے گا۔ یوم آزادی کی مناسبت سے سینٹ میں قرارداد متفقہ طور پر منظور، قرارداد وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے پیش کی۔
वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी कोऑर्डिनेटर बराए इंसदाद दहशत गर्दी ग्रिगोरी लोगरफो की मुलाकात हुई। पाक अमरीका ताल्लुकात, इंसदाद दहशत गर्दी, बॉर्डर सिक्योरिटी, इंसदाद मुनशियात समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, सदर ट्रंप की हुकूमत आने के बाद पाक अमरीका ताल्लुकात में गैर मामूली बेहतरी आई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की आलमी अमन के लिए मुखलिसाना काविशें काबिल तहसीन हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज जापान के 5 रोज़ा दौरे पर रवाना। टोक्यो, ओसाका और योकोहामा के दौरे करेंगी। वज़ीर आला मरियम नवाज ओसाका में वर्ल्ड एक्सपो में शिरकत करेंगी। रवानगी से कबल वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। मरियम नवाज ने वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स की तकमील के लिए 30 जून 2026 की डेडलाइन दे दी। वज़ीर आला मरियम नवाज का बास प्रोजेक्ट्स की तकमील पर बरवक्त न होने पर इजहार नापसंदीदगी। गलियों की तामीर व मरम्मत जल्द मुकम्मल होने पर जोर। ब्यूटिफिकेशन के तमाम मंसूबों की बरवक्त तकमील यकीनी बनाने की हिदायत। और गंज बख्श फैज़ आलम मजहर नूर खुदा हज़रत अली हजवेरी दाता गंज बख्श के उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात का आखिरी रोज़। मज़ार पर हाज़री के लिए मुल्क भर से ज़ायरीन की बड़ी तादाद में आमद। बड़ी तादाद में सबीलों और लंगर खानों का अहतमाम। दाता दरबार और अतराफ़ में सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात। शहर भर में आम तातील है।